तालीम मोहतरम दुआ की सूरह फातिहा पढ़ना एक रूटीन होती है, तो कब्र पे जाके उसको हम सूरह फातिहा पढ़े बगैर दुआ करेंगे? नहीं, दुआ की रूटीन क्यों होती है सूरह फातिहा पढ़ना? दुआ के अंदर सूरह फातिहा भी ज़्यादातर लोग पढ़ते हैं नहीं, स्टार्ट से। दुआ का तरीका क्या है? एक है लोग ऐसा पढ़ते हैं करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इसमें आज़म के साथ दुआ मांगता है उसकी दुआ रद्द नहीं होती। व इलाहुकुम इलाहु वाहिदुन ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, जिस आयतुल कुर्सी है, अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंतल अहदुस समदुल लज़ी लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। पहले अल्लाह की तारीफ करते हैं, फिर दुरूद पढ़ते हैं। वो दुआ जिसमें दुरूद नहीं वो आसमानों को चढ़ती नहीं है। फिर उसके बाद दुआ करते हैं। तो जो अल्लाह के रसूल ने दुआ का तरीका बताया उसको इख्तियार करना चाहिए ना। तो किसी हदीस में आया है कि आपने ये पहले पूरी सूरह फातिहा पढ़ी है, तो फिर वो तरीका हमें इख्तियार करना चाहिए जो अल्लाह के रसूल ने इख्तियार किया। जी, बिला शुबा ऐसे ही करना चाहिए। हाँ जी, उसका चेहरा जो है किबला रुख होना चाहिए। इत्तेफाक ऐसा है कि यहाँ ये दोनों चीज़ें नहीं की जाती। लोगों को जो कि इल्म नहीं होता, हम समझ रहे होते हैं कि शायद मैयत को कोई तकलीफ हो रही है। मैं और आप जो है उसके बारे में कुछ भी नहीं कर सकते। जो नेक है वो अल्लाह अज़्ज़ल जलाल की रहमत में चला गया। इसलिए कुछ लोग तो मामूली सा करेंगे, चलो जी चेहरा हो गया। हालांकि सुन्नत क्या है जो आप बयान करें, चेहरे के साथ उसकी करवट उस तरफ होनी चाहिए। और कुछ लोग इतनी गहरी कब्र बना देते हैं कि शायद फरिश्ते ने उठा के बिठाना है, तो कम से कम इतना तो होना चाहिए कि बैठ सके। अल्लाह के नेक बंदे, ये मेरी और आपकी अक्ल सोच रही है। हदीस आपने सुन ली है कि इतनी कब्र खोल दी जाती जहां तक नजर है, तो आप बैठने की बातें सोच रहे हैं। इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाहि अलैहि ने इसलिए तो कहा था कि मुझे समझ नहीं आती कि अक्ल तो अल्लाह अज़्ज़ल जलाल के कामों तक पहुंच नहीं सकती कि इंसान अक्ल को सामने रख के फैसले कर ले। कुछ लोग कहते हैं ना ये कब्र खोली थी तो कुछ ये नजर तो नहीं आई, तो वो कहते हैं इस अक्ल पे भी अफसोस करने वाली बात है। बंदा सोया होता है साथ वाली चारपाई पे सोया होता है, उसको ख्वाब आती है, वो कहता है इतने बंदे मैंने मार दिए, इतने ने मुझे मारा। साथ वाले को पता होता है कोई? हालांकि जिंदा होता है वो। इसी तरह कब्र के मामला थे, वो अल्लाह जानते हैं, हम नहीं जानते हैं। और सही बुखारी की रिवायत जो कि मुख्तसर वक्त था, मैंने बयान नहीं की, वो एक नसरानी मुसलमान हुआ। नाम हबीबी مرة أخرى حبيبي أيوة تكلم كيف تقلد الجامعة كده من إيشيا بعدين تاني بحر كمل تكلم يا مسلمان اسمه تنيات والله اسمه كلام هو أنا مسلمين. أي نعم لا شك. أفريقي لا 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 أبد. أنت من الإخوان المسلمين. نحن نحبكم في الله ولله ونتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بحب المسلمين. لا فرق بين الأسود والأبيض، لا فرق بين الأعجمي وبين العربي. أنتم إخوة نحبكم في الله، ما في فرق إن شاء الله. خلاص أنا أعلمهم إن شاء الله. परेशान है कि कुछ लोग कहते हैं कि आपका रंग काला है तो आप कहाँ से आ गए हो। तो मैंने उनसे गुजारिश की हम आपसे मोहब्बत करते हैं अल्लाह के लिए, आप मुसलमान हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं। हाँ, एक नसरानी मुसलमान हो गया तो जब उसने सूरत आले इमरान पढ़ी, सूरत बकरा पढ़ी, तो बाद में उसने एक बुहतान लगाया, दोबारा वो ईसाई हो गया
اور کہنے لگا کہ نعوذ باللہ من ذالک، محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہی بات کرتے ہیں جو میں ان کو کہتا تھا یا میں لکھ کے دیتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو موت دے دی۔ جب اس کو وہ قبر میں دفنا کے گئے، صبح اٹھ کے آئے، دیکھا تو قبر نے اس کو اٹھا کے باہر پھینکا ہوا، زمین نے قبول نہیں کیا۔ وہ کیا کہنے لگے کہ اصل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس نے بات کی تھی، تو یہ مسلمانوں کا کام ہوگا جنہوں نے اس کو قبر سے باہر نکالا، اور گہری قبر کی اور اس کو دفنایا۔ دوسرا دن آیا وقد لفظته الارض، زمین نے پھر اسے اٹھا کے پھینک دی، پھر انہوں نے وہی بات کی، پھر جتنی وہ گہری کر سکتے تھے قبر اتنی کی۔ تیسرا دن ہوا وقد لفظته الارض، زمین نے پھر اسے اٹھا کے پھینک۔ کہتے ہیں یہ انسانوں کا کام نہیں ہے، اسی طرح چھوڑ کے چلے گئے۔ تو قبر کے بارے میں میری اور آپ کی عقل وہاں تک سفر ہی نہیں کر سکتی۔ ایک ہی کام ہے جو اللہ کے رسول نے کہہ دیا ہے، اس کے سامنے سر جھکا دیا جائے۔ امام ابن القیم تو کہا کرتے تھے کہ بندہ سامنے سے آ رہا ہوتا ہے، کسی کو پتا ہوتا ہے کہ 2 منٹ بعد اس نے ایک بندہ مار دینا ہے، پتا ہوتا ہے جی؟ یہ تمہیں پتا نہیں چل سکتا۔ 7 واری چارپی پہ سویا ہوا اس کی خواب کا آپ کو پتہ نہیں چل سکتا، تو قبر کی حالات کا آپ کو پتہ چل جائے۔ اس لیے اللہ اور اس کے رسول کی بات کو ماننا ہی اصل دانش مندی ہے، عقل مندی ہے۔ اس پر ایمان لانا اور کہنا کہ جو میرے رب نے کہہ دیا وہ سچ کہا ہے، جو اللہ کے رسول نے فرما دیا ہے وہ سچ فرما دیا ہے، اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ یہ نعمت ہمیں عطا فرمائے۔